बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। या बदू अभी तस्बीह पढ़ो, तमाशा देखो, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी। पढ़ लो, मौजा देखकर हैरान हो जाएंगे। इस अमल को कर लो, साल में एक बार ही मौका मिलता है। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि अमलियात की नई से नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आप लोगों के इल्म में इजाफा होता रहे। इस वीडियो में मुकम्मल मैं समझाऊंगा याबदू को आपने किस तरह पढ़ना है, किस टाइम पढ़ना है, अमल में सामान क्या चाहिए, ज़कात क्या है, सदका क्या है, परहेज़गारी क्या है। जब परी की हाजिरी होगी आपने इससे बात कैसे करनी, इसको दोबारा कैसे बुलाना है और इससे काम कैसे लेना है। और अल्हम्दुलिल्लाह 70 से ज़ायद लोगों को करवाया गया अमल है। ठीक है, उनके साथ क्या वाक़यात बीते, तमाम की तमाम चीज़ें बताई जाएंगी। आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने इस अमल को करना है तो वीडियो को अच्छी तरह पूरा देखना है। इस अमल को करके आप अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। मंत्र पढ़ने की देर है, या बदो ये अल्फाज पढ़ने की देर है। परी मदद के लिए आपके सामने हाजिर हो जाएगी, एकदम से मौजा होगा। इस अमल को कर लो, साल में एक बार ही मौका मिलता है। इस अमल को लड़का भी कर सकता है और लड़की भी कर सकती है। इस अमल को 18 साल से कम उम्र लोग नहीं कर सकते। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप इस परी से काम किस तरह के ले सकते हैं। आप इस परी से दुनियावी हर जायज़ व नाजायज़ मसले मसाइल हल करवा सकते हैं। जादू टूने का मसला हल करवा सकते हैं, किसी की गुजरी हुई बातें मालूम कर सकते हैं, दूर दराज की खबरें मालूम कर सकते हैं। और जो मेरे बहन भाई बिरोने मुल्कों में मुकीम है वो इस हाजरात के जरिए अपने कफीलों को मुट्ठी में कर सकते हैं, अपने ताबिया कर सकते हैं, मोहब्बत का जायज़ व नाजायज़ मसला हल करवा सकते हैं। आपका कोई दुश्मन है, आपकी आंखों के सामने उसको तबाह बर्बाद कर देगी। इसके अलावा कोई भी आपका मसला मसाइल हो, दुनियावी कोई भी मसला हो, ये बहुत जल्द आपको हल करके देगी। किसी जगह रिश्ता करवाना, किसी को अपने कंट्रोल में करना, कफील को ताबे करना, किसी की तलाक करवाना, किसी की तलाक रुकवाना, किसी का हमल गिराना, किसी इंसान को अपने काबू में करना, पसंद की शादी करना, पसंद की जॉब लगवाना, रिश्ते में बंदिश, घरेलू मसले मसाइल। ठीक है, कोई भी मसला हो इंशाल्लाह आपका हल करके देगी। वीडियो लंबी हो रही है, अमल का आगाज करते हैं। इस अमल में जो आपने परहेज करना है, सबसे पहले वो खास नोट फरमाए। जिस रोज आपने इस अमल को करना है उस रोज आपने किसी किस्म का गोश्त नहीं खाना, कच्ची सब्जी नहीं खानी, प्याज नहीं खाना और किसी के हाथ की बनी हुई चीज नहीं खानी, कच्चा दूध नहीं पीना और हम बिस्तरी सेक्स वगैरह से परहेज करना। अमल को मुकम्मल राजदारी के साथ करना है। अमल को पाक साफ और तन्हाई वाली जगह पर करना है। अमल आप खुले आसमान के नीचे कर सकते हैं, अपने घर में रूम में कर सकते हैं, बाहर वीराने में कर लें, लेकिन मुकम्मल राजदारी के साथ करें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बताऊंगा कि इस अमल को जिन 70 लोगों को मैंने करवाया उनके साथ क्या वाकयात बीते। ठीक है, जो मुकम्मल तरीका नहीं समझाते, मासूम परेशान लोगों का टाइम वेस्ट करते। आपको मुकम्मल तरीका मैं समझाऊंगा। आपको किसी से हाजिर ट्रांसफ़र लेने की कोई ज़रूरत नहीं, बस इस अमल को मुकम्मल अच्छी तरह समझ के करें, आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी। याबदू पढ़ लें, बस मौजा देखकर हैरान हो जाएंगे। याबदू का अमल काफ़ी आमलीन ने अपलोड किया है, लेकिन कोई पूरा तरीकाकार किसी ने बताया, किसी ने पूरा तरीकाकार ना बताया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी एक दो अमल याबदू के अपलोड किए, उसमें भी पूरा तरीका बताया था। इस याबदू वाले अमल में भी पूरा तरीका मैं समझाऊंगा। इस अमल को आपने रात को करना है, परहेज मैंने आपको बता दिया है। अब अमल का टाइम नोट फरमा लें। इस अमल को आपने रात को करना है 12:15 बजे। याद रहे 12:15 बजे आपने इस अमल को करना है। इस अमल को आप किसी पाक साफ जगह पर करेंगे। अमल के लिए आपको थोड़ा सा सामान चाहिए, वो नोट फरमा लें। आपको चाहिए एक जाय नमाज जिसके ऊपर बैठकर इस अमल को करना है। आपको चाहिए तन्हाई वाली पाक साफ राजदारी वाली जगह। आपको चाहिए सफ़ेद रंग के कपड़े। आपको चाहिए सफ़ेद रंग की तस्बीह। आपको चाहिए सफ़ेद रंग की टोपी। आपको चाहिए लाल रंग का एक कपड़ा, 3 फुट लंबा, 3 फुट चौड़ा। उस लाल रंग के कपड़े के ऊपर आपने थोड़ा सा सामान रखना है। ठीक है, जाय नमाज बिछा के, सर पर टोपी लेके, सफेद रंग के कपड़े पहन के, हाथ में सफेद रंग की तस्बीह पकड़ के, कपड़ा अपने सामने बिछाना है। उस कपड़े पर आपने 1 पाव गुलाब की पत्तियां बिछा देनी।
اور 1 تولہ آپ نے ادے شمس کی خوشبو لینی ہے اور 1 تولہ آپ نے ارمانی مانیہ کی خوشبو لینی ہے، صرف 1 تولہ۔ تھوڑی سی مہنگی ملتی ہے، اس لیے 1 تولہ آپ لے لیں، ٹھیک رہے گا۔ زیادہ لیں گے تو زیادہ فائدہ ہے، کم سے کم 1 تولہ آپ لے لیں۔ یہ 2 خوشبوئیں آپ نے کسی کانچ کی شیشی میں ڈال کے ان پھولوں کے پاس رکھنی۔ 7 قسم کی مٹھائی یہ بھی آپ نے رکھنی ہے اور 7 پتاشے بھی آپ نے اپنے پاس رکھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے قبلے رخ منہ کر لینا ہے اور یا بدو کو آپ نے 3700 بار پڑھنا ہے۔ سفید رنگ کی تسبیح میں پڑھنا ہے۔ یاد رہے آپ کے بازو پر لوہے تسخیر کا تعویذ ہونا لازم ہے۔ اگر وہ آپ کے بازو پر نہ ہو تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ پر نمبر پر رابطہ کر کے سب سے پہلے وہ بنوا لیں، اس کے بعد عمل کریں۔ بغیر لوہے تسخیر کے تعویذ کے کرو گے تو کامیابی نہیں ہوگی۔ جیسے ہی آپ پڑھنا شروع کرو گے تو کچھ تعداد کے بعد آپ کو کئی خوشبوئیں آئیں گی، طرح طرح کی خوشبوئیں آئیں گی۔ عمل آپ نے اچھی طرح کرنا ہے۔ عمل میں آپ نے دھیان اپنا دوسری طرف نہیں لے کر جانا، پختہ یقین کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ اور بھروسہ قائم کر کے آپ نے یا بدو یا بدو یا بدو اس کو پڑھتے رہنا ہے۔ جب تعداد 3600 پر ہوگی تو خوبصورت لڑکی جو ایک پری ہی ہوگی، لڑکی بن کے آپ کے سامنے آئے گی۔ یہ وہ باتیں ہیں جو ان لوگوں کے ساتھ بیت چکی ہیں جن کو میں نے کروایا تھا، اور آپ کو کہے گی بس کر دو، عمل تمہارا پورا ہو گیا۔ آپ نے پڑھتے رہنا ہے، رونے لگے گی، کہے گی تکلیف ہو رہی ہے، زیادہ مت پڑھو۔ یہ صرف اس کا دھوکہ ہوتا ہے۔ آپ نے عمل میں اثار کسی قسم کا نہیں کرنا، بغیر اثار کے بیٹھنا ہے۔ جب تعداد پوری ہو جائے گی تو وہ خوش ہو کر آپ کے سامنے بیٹھ جائے گی، کہے گی تم نے اپنا عمل مکمل کر لیا، بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کروں۔ تو آپ نے کہنا ہے میرے ساتھ دوستی کر لو اور دنیاوی میرے جائز و ناجائز کاموں کو حل کر دیا کرو۔ اس کے بعد آپ نے اس کو گلاب کے پھولوں کی پتیاں اور وہ خوشبوئیں دے دینی ہیں۔ وہ خوشبوئیں اس کو اتنی پسند ہے، اتنی پسند ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ادے شمس کی خوشبو جو میں نے آپ کو بتائی ہے اور ارمانی مانیہ کی خوشبو بہت پسند ہے ان حضرات کو، یہ خوشبوئیں۔ تو یہ خوشی خوشی لے لے گی اور کہے گی تم مجھے خود بتا دو کہ تم مجھے کس طرح حاضر کرو گے۔ اتنی خوش ہو جائے گی کہ پاگل ہو جائے گی ایک دم سے۔ تو آپ نے کہنا ہے جی میں آپ کو اس طریقے پر بلا سکتا ہوں۔ اب آپ اس کو وہ طریقہ بتا دیں کہ میں اپنے ہی نام کو 9 بار جب بھی پکاروں تم نے آ جانا ہے، یا کوئی بھی آسان سا طریقہ آپ اسے حاصل کر سکتے۔ دوستو میں نے 70 لوگوں کو کروایا، الحمدللہ میں نے خود بھی ایک بار کیا تھا۔ وہی طریقہ کار میں سمجھا رہا ہوں، تو آپ نے خود اس سے حاضری کا طریقہ اس کو بولنا ہے، اسی طریقے پر حاضری دے گی۔ حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام پیغمبر کی اس سے آپ نے 11 بار قسم لینی ہے، جب بھی میں بلاؤں گا تب ہی آؤ گی، بلا وجہ نہیں آؤ گی، مجھے میرے کاروبار کو میری فیملی کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں دو گی، اور اس کے علاوہ میرا جو بھی دنیاوی جائز و ناجائز مسئلہ ہوگا تم اس کو حل کرو گی۔ یہ قسم کھائے گی، ٹھیک ہے۔ ہر بار اس کو سامان نہیں دینا پڑے گا، سامان آپ نے اس کو ایک بار ہی دینا ہے اور 12:15 بجے ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ جو بہن بھائی یہ عمل نہ کر سکتے ہوں وہ اس عمل کی حاضری ہم سے ٹرانسفر بھی لے سکتے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے ہر بات آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا دی ہے، کوئی بھی بات آپ لوگوں سے پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے مزید رہنمائی لے سکتے۔ ہمارا واٹس ایپ کا نمبر آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔